बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू इस्लामिक पल्सिस। आज हम जो रुकू पढ़ने जा रहे हैं सूरत अहज़ाब का, इसमें आयात हम डिस्कस करेंगे 53 to 58। इसमें हम लफ्ज़ी और बामुहावरा तर्जुमा पढ़ेंगे और साथ में हम देखेंगे कि इस रुकू में अल्लाह ताला ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने के बारे में कुछ आदाब बयान किए गए हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब लोग उनके यहाँ खाने की दावत पर लोगों ने आना है तो किन आदाब या किन बातों को मद्देनज़र रखना है, और उसके अलावा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब दुरूद और सलाम भेजना है तो उसकी क्या फजीलत और अहमियत है। तो लेक्चर स्टार्ट करते हैं हम लोग आज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, वो लोग जो ईमान ले आए हैं, ला तदखुलू बुयूतन नबी, ना दाखिल हो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर, इल्ला अय्युज़ना लकुम, कि ये कि तुमको इज़्न दिया जाए, इजाज़त दी जाए तुम्हारे लिए हो, इला तामिन, खाने के लिए, यानी कि तुमको खाने की दावत दी जाए। मोमिनो, या वो लोग जो ईमान ले आए हैं, पैगम्बर यानी कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घरों में ना जाया करो मगर ये कि उस सूरत में या वो कंडीशन हो कि जब तुमको उसकी इजाज़त दी जाए, खाने की दावत दी जाए। गैर नाजरीन, ना रातों को ना हो उसका पकना, यानी कि इसके पकने का इंतज़ार भी ना करना पड़े। वलाकिन इज़ा दुई तुम, जब तुम्हें बुलाया जाए, फदखुलू, तो तुम दाखिल हो, फ़ाइज़न, फिर जब टाइम तुम खाना खा लो, फ़ांतशिरू, तो फिर तुम मुंतशिर हो जाओ। वला मुस्तानिसीना, और ना जी लगा कर बैठ जाओ, लिल हदीसी, बातों के लिए ना बैठ जाओ। इन्ना ज़ालिकुम, बेशक तुम्हारे लिए कार यूज़ इज़ा देती है अन्नबी, जो नबी को, कि ये बात जो है वो पैगम्बर को तकलीफ़ देती है। फ़यस्ताही, पस वो शर्माते हैं, बिनकुम, तुम में से। वल्लाहु, और अल्लाह, ला यस्ताही, नहीं शर्माता, मिनल हक़, की हक़ बात कहने से। फ़इज़ा, और जब सअलतमुहुन्ना, उनसे मांगो, मतान, कोई भी सामान, फ़स्अलूहुन्ना, तो उनसे मांगो, मिन वराई हिजाबी, पर्दे के पीछे से। अब यहाँ पर है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों से अगर कोई तुम सामान मांगना चाहते हो तो उस सूरत में क्या होगा, पर्दे के पीछे से तुम मांगोगे। ज़ालिकुम अत्हारू, ये तुम्हारे लिए ज़्यादा पाकीज़ा बात है। लिकुलूबिकुम फ़कुलूबिहुन्ना, तुम्हारे दिलों के लिए भी और उनके दिलों के लिए भी। वमा काना लकुम अन तज़ू, के जायज़ नहीं है तुम्हारे लिए किसी तरह भी कि तुम तकलीफ़ दो इज़ाद और रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल को। वला अन तनकिहू, और ना ये कि तुम निकाह करो, अज़वाजहू, उनकी बीवियों से, मिन बादिही, उनके बाद, अबदन, कभी भी। इन्ना ज़ालिकुम, बेशक तुम्हारी ये बात, काना है, इंदल्लाहि अज़ीम, गुनाह का काम बहुत बड़ा अल्लाह ताला के नज़दीक। इन तब्दू शैअन, अगर तुम ज़ाहिर करते हो किसी चीज़ को, और तख़्फ़ूहु, या उसे छुपाते हो, फ़इन्नल्लाह कान बिकुल अलीम, तो अल्लाह ताला जो है वो हर चीज़ से बाखबर है। इस बात को अपने जहन में रखा जाए। अब इन आयात में एक तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में जो है उनके घर दावत पर अगर जाना है या मिलना मिलाना है तो कुछ आदाब बयान किए गए हैं, और उसके बाद जब खाने की ताकीद उनके घर तशरीफ़ ले गए हैं तो उस सिलसिले में ताकीद की गई है, चंद बातों की वो डिस्कस हम करते हैं कि जैसे सबसे पहले नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में बग़ैर इजाज़त के दाखिल नहीं होना। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों से अगर कोई चीज़ मांगनी है तो पर्दे के पीछे से, और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों से निकाह जो है वो किसी सूरत भी जायज़ नहीं है। उसके अलावा ये ताकीद भी की गई है कि खाने की दावत पर वही शख्स आए जिसे बुलाया जाए, और ये बात भी मुनासिब नहीं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर बिना बुलाया चला जाए, और साथ में ये कि जब खाना तैयार हो तब आओ। ऐसा ना हो कि तुम खाना तैयार होने से पहले ही आकर बैठ जाओ, यानी कि बिफोर टाइम, और जब खाना तैयार हो जाए तो फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर जाओ, और खाना खाने के साथ ही अगर फारिग होते हो तो वहाँ पर बैठकर खुश गपियों में या बातों में जी लगा कर ना बैठ जाओ। इससे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अज़ियत होती है। लिहाजा तुम्हें चाहिए कि खाना खाने के साथ ही वहाँ से उठ जाओ, मुंतशिर हो जाओ। हैं कि ला जुनाह अलैहिन्ना, नहीं गुनाह उन औरतों पर, फ़ी अबाइहिमा, अपने बाप से, यानी कि जो औरतें अपने बाप से पर्दा नहीं करती हैं तो उसमें उनको किसी किस्म का कोई गुनाह नहीं है। वला अबनाइहिन्ना, और ना अपने बेटों से, वला इख्वानिहिन्ना, और ना अपने भाइयों से, यानी कि वो औरतें जो पर्दा नहीं करती हैं उस हवाले से बयान किया गया है कि औरतें जो है मुसलमान औरतें अपने बाप से और बेटे से और भाइयों से पर्दा नहीं करती हैं तो इस सिलसिले में कोई गुनाह नहीं है। वला अबना इख्वाहिना, ना ही अपने भाई के बेटों से यानी कि भतीजों से। वला अबना इख्वातिहिन्ना, और ना बहनों के यानी कि भांजों के बेटों से। वला निसाइहिन्ना, और ना ही अपनी औरतों से। वला मा मलकत ईमानहुम, और ना ही जो लूडियाँ हैं उनसे।
وَاتَّقِينَ اللَّهَ اور ڈرتی رہو اللہ سے، ان اللہ کان علی کل شیء شہید کہ اللہ تعالیٰ کیا ہے، ہر چیز سے واقف ہے، ہر چیز کے بارے میں جانتا ہے، گواہ ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں درود و سلام نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر بھیجنے کے حوالے سے کہ ان اللہ و ملائکاتہ کہ بے شک اللہ اور اس کے فرشتے یصلون علی النبی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں۔ یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والو، وہ لوگ جو ایمان لے آئے ہیں مومن لوگ، صلو علیہ وسلم تسلیما کہ ان پر تم بھی درود و سلام کو بھیجا کرو۔ ان الذین یؤذون اللہ اور جو لوگ تکلیف دیتے ہیں، ایذا دیتے ہیں اللہ تعالیٰ کو، ورسولہ اور اس کے رسول کو، لعنہم اللہ فی الدنیا والآخرۃ تو اللہ تعالیٰ نے ان پر جو ہے نا وہ لعنت کی ہے دنیا اور آخرت میں، وعد لہم عذاب مہین ان کے لیے دردناک ذلیل کر دینے والا، رسوا کر دینے والا عذاب کو تیار کر رکھا ہے۔ المومنین مومن مردوں کو، والمومنات اور مومن عورتوں کو، بغیر کسی مکتسب جو انہوں نے کمایا، فقد احتملوا بہتانا اسما مبین اور انہوں نے جو ہے وہ بوجھ اٹھایا ہے اس بہتان اور صریح گناہ کا اپنے سر پر۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر جو درود و سلام بھیجنے کے حوالے سے ہے کہ اے ایمان والو، اللہ اور اس کے جو رسول فرشتے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجتے ہیں تو آپ بھی ان پر درود بھیجیں۔ اب اللہ تعالیٰ کا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر صلاۃ یعنی کہ درود بھیجنے کا مطلب ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر مہربان ہے، آپ کی تعریف فرماتا ہے، آپ کے درجات کو بلند کرتا ہے اور آپ کے کام میں برکت بھی فرماتا ہے۔ تو فرشتوں کی طرف سے آپ پر صلاۃ کا مطلب یہ ہوگا۔ اب فرشتے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر جو درود بھیجتے ہیں وہ اس وجہ سے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت محبت رکھتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مقام محمود پر پہنچا دے، اور اللہ نے مسلمانوں کو بھی حکم دیا ہے کہ وہ بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجیں۔ اب مسلمانوں کا آپ پر درود بھیجنا جو ہے نا وہ آپ پر کے جو درجات ہیں ان کی بلندی کے لیے دعا کرنا، اور سلام بھیجنے کا مطلب ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حق میں کامل سلامتی کی دعا کریں اور آپ کی مخالفت سے پرہیز کریں اور فرما بردار بن کر رہیں۔ رکوع کے آخر میں جو ڈسکس کیا گیا ہے، جو بیان کیا گیا ہے کہ وہ لوگ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کو تکلیف دیتے ہیں اور رنج پہنچاتے ہیں، دکھ دیتے ہیں، ان پر اللہ نے دنیا اور آخرت میں لعنت بھیجی ہے اور ساتھ میں ذلیل کر دینے والا عذاب بھیجا ہے۔ ساتھ میں وہ لوگ جو مومن عورتوں اور مردوں پر الزام لگاتے ہیں، تو یہاں پر سب سے پہلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کو ایذا دینے سے مراد کیا ہوگا کہ جو احکامات اللہ تعالیٰ نے، جو حقوق اللہ میں کسی قسم کی کوئی تاہی کی جاتی ہے یا ان کو باقاعدہ ادا نہیں کیا جاتا تو اس میں کمی بیشی ہو جانا، اس کے بعد جو تعلیمات نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم تک پہنچائی ہیں ان کو ٹھیک طریقے سے ادا نہ کرنا، اور ساتھ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کو ان کے مطابق زندگی نہ گزارنا، ان کے ساتھ جو ہے نا وہ مختلف انداز میں جو ہے نا وہ بات کرنا، وہ ایذا دینے کے معنوں میں آئے گا۔ اس کے علاوہ جو مسلمان مرد اور عورتوں پر جو بہتان لگانے کے حوالے سے ہے کہ اگر ان میں عیب پایا جاتا ہے تو تہمت اور بہتان دونوں صورتوں میں جو ہے نا وہ سزا کا مستحق بندہ ہوگا۔ اب تہمت یا بہتان میں کیا فرق ہوگا کہ تہمت جو کسی میں اگر برائی پائی جائے گی تو اس کو بیان کرنا، اور بہتان کیا ہوگا کہ اگر اس میں وہ عیب نہیں پایا جاتا تو بھی ہم اس پر وہ عیب لگاتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ یہ واقعی اس نے یہ کام سر انجام دیا، تو دونوں صورتوں میں جو ہے وہ انسان جو الزام لگاتا ہے اس کو اس کا جو ہے نا وہ جواب دینا پڑتا ہے اور وہ عذاب کا مستحق ہوگا۔ تو یہ ہمارا آج کا رکوع ہے جو ہم نے ڈسکس کیا ہے، انشاءاللہ نیکسٹ رکوع میں لیکچر میں ہم نیکسٹ رکوع ڈسکس کریں گے۔ اللہ حافظ۔